अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। मेरी दुआ है आप जहां रहें शाद रहें, आबाद रहें। बरतानवी हाई कोर्ट ने 1 इन 1 आउट मुआहदे के तहत तारिकीन वतन की बेदखली को कलअदम करार दे दिया है। आज की इस वीडियो में तफसील के साथ इस तारीखी फैसले का जायजा लेंगे। इस फैसले का बराह रास्त ताल्लुक उन हज़ारों अफराद से है जो एक बेहतर मुस्तकबिल की तलाश में अपना सब कुछ दाव पर लगाकर यूरोप और बरतानिया का रुख करते हैं। हम ये भी जानेंगे कि इस फैसले के बाद उन तमाम लोगों के लिए उम्मीद की कौन सी नई किरण पैदा हुई है जिन्हें ज़बरदस्ती फ्रांस डिपोर्ट कर दिया गया था। इसके अलावा हम इस बात पर भी रोशनी डालेंगे कि इस फैसले से बरतानिया की इमिग्रेशन पॉलिसी पर क्या असरात मुरतब होंगे और हुकूमत का इस पर क्या रद्द अमल है। ये तमाम तर तफसीलात जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी मालूमाती और अहम वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। नाज़रीन, बरतानवी हाई कोर्ट के जज मिस्टर जस्टिस शेल्डन ने बरतानवी होम ऑफिस को दो टोक अल्फाज में हुक्म दिया है कि वो इस सूडानी शहरी को फौरी तौर पर वापस बरतानिया लाए जिसे उन्होंने ज़बरदस्ती 1 इन 1 आउट स्कीम के तहत फ्रांस मुल्क बदर कर दिया था। ये फैसला इसलिए भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है क्योंकि ये अपनी नौयत का पहला अदालती हुक्म है जिसने बराह रास्त होम ऑफिस की एक इंतहाई सख्त पॉलिसी को निशाना बनाया है। दरअसल होम ऑफिस ने एक पॉलिसी बना रखी थी जिसके तहत अगर कोई पनाहगज़ीन ये दावा करता था कि वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग यानी इंसानी स्मगलिंग का शिकार हुआ है और होम ऑफिस इसकी इब्तदाई दरख्वास्त को मुस्तरद कर देता था तो इस पनाहगज़ीन के पास इस फैसले पर दोबारा गौर करवाने का कोई हक नहीं होता था। मिस्टर जस्टिस शेल्डन ने होम ऑफिस की इस जालिमाना और गैर मुनसिफाना पॉलिसी को मुकम्मल तौर पर कलअदम करार दे दिया है। उनके रिमार्क्स इस कदर सख्त और वाज़ेह थे कि उन्होंने अदालत में कहा कि मैंने इस पॉलिसी को इस तरह ख़त्म कर दिया है जैसे ये कभी वजूद में ही नहीं थी। इस केस की मज़ीद तफसीलात में जाएं तो ये कहानी एक ऐसे सूडानी पनाहगज़ीन की है जिसने अपनी ज़िंदगी में बेपनाह मुश्किलात का सामना किया है। ये शख्स इंसानी स्मगलिंग और टॉर्चर का निशाना बन चुका है। 27 नवंबर 2025 को बरतानवी होम ऑफिस ने इस शख्स को ज़बरदस्ती फ्रांस भेज दिया था उसके इस दावे के बावजूद कि वो इंसानी स्मगलिंग का शिकार हुआ है। अदालत में जब ये केस पेश किया गया तो जज ने इस बात को तस्लीम किया कि इस बात की वाज़ेह और माकूल शवाहिद मौजूद हैं कि ये शख्स वाकई ही ट्रैफिकिंग का शिकार हुआ था और इसके साथ नाइंसाफ़ी हुई है। ये सूडानी शहरी उन 5 अफराद में शामिल था जिन्होंने हिम्मत करके होम सेक्रेटरी की इस जारहाना पॉलिसी को अदालत में चैलेंज किया था। अब बात करते हैं कि अदालत के इस शानदार फैसले के बाद हुकूमत के 1 इन 1 आउट मुआहदे पर क्या असरात मुरतब होंगे और इसके नतीजे में किन लोगों के लिए कौन से नए दरवाजे खुलने वाले हैं। सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि ये 1 इन 1 आउट पॉलिसी आखिर है क्या। बरतानवी हुकूमत ने यह स्कीम इसलिए मुतारिफ कराई थी ताकि इंग्लिश चैनल के रास्ते छोटी कश्तियों में सवार होकर गैर कानूनी तौर पर बरतानिया आने वालों को रोका जा सके। इस पॉलिसी के तहत जो भी शख्स कश्ती के ज़रिए गैर कानूनी तौर पर बरतानिया आता हुकूमत इसे ज़बरदस्ती फ्रांस भेज देती और इसके बदले में शुमाली फ्रांस से इतनी ही तादाद में लोगों को कानूनी तरीके से पनाह देने के लिए बरतानिया ले आती। हुकूमत का ख्याल था कि इस खौफ और सख्ती की वजह से गैर कानूनी तारिकीन वतन बरतानिया का रुख नहीं करेंगे। अगरचे हुकूमत की अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता साल की निस्बत इन कश्तियों की आमद में 40% तक कमी आई है लेकिन सूरत हाल अब भी काबू से बाहर है। सिर्फ एक हफ्ते में 1000 से ज़ायद अफराद ने इस खतरनाक समुद्री रास्ते से बरतानिया में दाखिल होने की कोशिश की और इसी दौरान 4 अफराद अपनी जान की बाजी भी हार गए।
عدالت کے اس حالیہ فیصلے نے اس پوری پالیسی کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ اس فیصلے کا سب سے بڑا اور براہ راست اثر یہ ہوگا کہ اب وہ تمام پناہ گزین جنہیں فرانس ڈپورٹ کیا گیا تھا، انہیں اپنے کیسز پر دوبارہ غور کرنے کا قانونی حق مل گیا ہے۔ یہ ان تمام لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے اور امید کی کرن بھی ہے جو ہوم آفس کی ان غلط فیصلوں کی وجہ سے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے تھے۔ اس قانونی جنگ میں حصہ لینے والے ایک اور پناہ گزین کے کیس پر اب فرانس میں دوبارہ غور کیا جائے گا اور اگر فیصلہ اس کے حق میں آتا ہے تو اسے بھی واپس برطانیہ لایا جا سکتا ہے۔ تاہم یہاں ایک بہت بڑی اور سنگین عملی مشکل بھی کھڑی ہو گئی ہے۔ جن لوگوں کو زبردستی فرانس بھیجا گیا تھا ان میں سے بہت سے لوگ اب منظر عام سے غائب ہو چکے ہیں۔ کچھ لوگ فرانس میں موجود ظالم انسانی اسمگلروں کی دھمکیوں سے ڈر کر روپوش ہو گئے ہیں، جبکہ کچھ لوگ فرانس سے بھی بھاگ گئے ہیں کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ فرانس انہیں ان کے آبائی ممالک یا کسی ایسے یورپی ملک میں ڈپورٹ کر دے گا جہاں سفر کے دوران ان کے فنگر پرنٹس لیے گئے تھے۔ اب حکومت کے لیے یہ ایک بہت بڑا درد سر بن چکا ہے کہ وہ ان غائب ہو جانے والے افراد کو کیسے ڈھونڈے گی اور ان کے حقوق کیسے بحال کرے گی۔ انسانی حقوق کے نامور وکلاء نے ہائی کورٹ کے اس فیصلے کا زبردست خیر مقدم کیا ہے۔ سوڈانی شہری کا مقدمہ لڑنے والی وکیل نے اسے قانون کی حکمرانی کی ایک بہت بڑی فتح قرار دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کا موکل ایک انتہائی کمزور اور ایک تشدد کا شکار شخص ہے جس نے ہوم آفس کے غیر قانونی فیصلے کی وجہ سے بے پناہ ذہنی اور جسمانی اذیت برداشت کی ہے۔ اب عدالت نے یہ تسلیم کر لیا ہے کہ اسے فرانس بھیجنا سراسر غیر قانونی تھا۔ اسی طرح ڈنکن لیوس کی وکیل الزبتھ کول نے بھی اس فیصلے پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس عدالتی کارروائی نے ہوم آفس کے پچھلے تمام انخلا کے فیصلوں کی قانونی حیثیت پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان کھڑا کر دیا ہے۔ ان وکلاء کا ماننا ہے کہ اس فیصلے سے ان تمام لوگوں کے لیے برطانیہ واپسی کی راہ ہموار ہو سکتی ہے جنہیں اس ظالمانہ پالیسی کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ دوسری جانب اگر ہم برطانوی حکومت اور ہوم آفس کے رد عمل کی بات کریں تو ان کے خیموں میں اس وقت شدید مایوسی اور بے چینی پائی جاتی ہے۔ حکومت کو اندازہ ہے کہ اگر یہ فیصلہ اسی طرح برقرار رہا تو ان کی اربوں پاؤنڈز اور سالوں کی محنت سے بنائی گئی امیگریشن پالیسی ریت کی دیوار ثابت ہوگی۔ اسی لیے ہائی کورٹ نے ہوم آفس اور پناہ گزینوں کو فیصلے کے مختلف نکات پر اپیل کرنے کی اجازت بھی دے دی ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ہوم آفس اس فیصلے کے خلاف اعلیٰ عدالتوں میں اپیل کرنے کی تیاری کر رہا ہے تاکہ وہ اپنی اس ون ان ون آؤٹ پالیسی کو کسی طرح بچا سکیں۔ حکومت اور عدلیہ کے درمیان یہ تناؤ آنے والے دنوں میں مزید شدت اختیار کر سکتا ہے۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا حکومت انسانی حقوق کے ان بین الاقوامی اصولوں اور عدالتی احکامات کے سامنے گھٹنے ٹیکتی ہے یا پھر قوانین میں مزید کوئی ایسی تبدیلی لائی جاتی ہے جس سے وہ عدالتی فیصلوں کو بائی پاس کر سکے۔ یہ ایک ایسی قانونی اور سیاسی جنگ ہے جس پر پوری دنیا کی نظریں جمی ہوئی ہیں۔ ناظرین، آپ کے خیال میں برطانوی ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ کس حد تک درست ہے؟ کیا واقعی ان پناہ گزینوں کو جو تشدد اور اسمگلنگ کا شکار ہوئے ہیں دوبارہ اپنا کیس لڑنے کا حق ملنا چاہیے یا پھر حکومت کی سخت پالیسیاں ہی اس مسئلے کا واحد حل ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے دل کھول کر لائک کریں اور اپنے دوستوں اور جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس اہم عالمی پیش رفت سے باخبر رہ سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان سے حج پر جانے کے لیے آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے تو یہاں کلک کریں اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ پاکستانی ڈپورٹ ہونے سے کیسے بچ سکتے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔